अस्सलाम वालेकुम मेरे बरादरान, मैं हूं खावर अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सरकार। आज जिस वीडियो के लिए आप लोगों को ज़हमत दी है और जो मौजू है वो है मेरा इलेक्शन कमीशन और पंजाब हुकूमत में ये जो बजट पास नहीं हुआ और ये क्यों नहीं हुआ और इसमें इलेक्शन कमीशन की क्या कारस्तानियाँ हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज ही आप पीटीआई के वर्कर्स को और पीटीआई के रिलेटेड जो भी लोग हैं उनको मुबारकबाद देता हूं कि इलेक्शन कमीशन में एक फॉरेन फंडिंग केस चल रहा था। उस फॉरेन फंडिंग केस में आज दलाल दिए हैं हमारे वकील ने, जो पीटीआई का वकील था, उन्होंने दलाल दिए हैं। तो उसमें इलेक्शन कमीशन ने हमारे मौक़िफ़ की तायीद की है और उसे बताया है कि आपका मौक़िफ़ ठीक है। और हमारा मौक़िफ़ ये था कि ये केस जो है ये एक्चुअली फॉरेन फंडिंग का केस नहीं है, ये है केस ममनूआ फंडिंग का। फॉरेन फंडिंग जो भी हैं अपनोट जमातें हैं, पीडीएम है और नून लीग है, पीपल पार्टी है, ये सारे टीवी टॉक शोज़ में इस केस को फॉरेन फंडिंग के नाम से डिबेट करते हैं कि ये फॉरेन फंडिंग केस है। एक्चुअली ये फॉरेन फंडिंग केस नहीं है, ये है ममनूआ फंडिंग केस। तो जो इलेक्शन कमीशन ने आज के दिन इलेक्शन कमीशन ने इसे कह दिया है और लिख दिया है इसे अपने फैसले में कि ये जो है ये फॉरेन फंडिंग केस नहीं है, ना ये इसको फॉरेन फंडिंग केस कहा जाए, ये है ममनूआ फंडिंग केस। अब इसमें देखा जाएगा कि इसमें कौन सी ममनूआ फंडिंग हुई है वो देखी जाएगी, फॉरेन फंडिंग केस नहीं देखा जाएगा, ये ममनूआ फंडिंग देखी जाएगी। तो यहाँ एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए की जो है वो जीत हुई है आज के दिन। दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कल के दिन जो पंजाब असम्बली में हुआ और अता तारड़ ने जो आइन की किताब लेके और जो एक निशान बनाया अपने हाथ से, जो सीन बनाया उसने, एक्चुअली वो जो उसने निशान अपनी उंगली का बनाया है वो उन इदारों को बनाया है कि जो इदारे आइन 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 करते हुए रात को 12:30 बजे उन्होंने जाके, रात को 12-1 बजे जाके उन्होंने अदालतें खोली थी कि आइन की कहीं बेहुरमती ना हो जाए, आइन की कहीं कोई शिकनी ना हो जाए। उस आइन की किताब को लेके अता तारड़ ने जो उंगली दिखाई है वो उन इदारों को दिखाई है और वो उन न्यूट्रल्स को दिखाई है कि जो हर वक्त इस बात पे रहते थे कि आइन के खिलाफ कोई खिलाफ वर्जी ना हो जाए। अब देखना यह है कि उसके खिलाफ कौन सी जो है आप दफा लगाते हैं अता तारड़ के खिलाफ, क्योंकि उसने नेशनल कौमी जो सूबाई असम्बली है उसमें खड़े होकर उसने किताब उठाई और किताब को उसने ये वाला सीन दिखाया किताब के साथ कि ये पड़ा है आइन आपका और ये है हमारी जमहूरी इक़दार। इसके अलावा बजट जो है पंजाब असम्बली का वो 1 महीना डिले कर दिया गया है, मौखर कर दिया गया 1 महीना। इसके पीछे आप लोगों को इल्म होगा कि ये क्यों किया गया है ऐसा, क्योंकि चूंकि पंजाब असम्बली में नून लीग की अक्सरियत मौजूद नहीं है और अक्सरियत जब भी वो अगर अपना बिल पेश करेंगे तो बिल में जब वो अपनी अक्सरियत जो है शो नहीं कर सकेंगे तो उनकी जो है पार्टी, उनकी जो हुकूमत है वो वहीं पे ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि अदम एतमाद और बजट, इनमें वोट जो है काउंट होता है और इनमें अगर अक्सरियत दिखाई ना जाए अपनी, तो हुकूमत को अगर बजट में आप अपनी अक्सरियत नहीं दिखा सकते तो आपको अदम एतमाद या एतमाद का वोट लेना पड़ जाता है। उन्होंने मौखर इसलिए किया है इसको कि अगले महीने की 17 तारीख को जो इलेक्शन हो रहे हैं पंजाब में, वो उन इलेक्शन में हम ये इनका दिल है, इनकी मर्जी है और इलेक्शन कमीशन इनके साथ मुकम्मल तौर पे जो है वो इनके साथ ताउन कर रहा है। यानी आज अगर इलेक्शन कमीशन ये फैसला करे और हक पे आके फैसला करे कि जो 5 रिजर्व सीटें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो अगर आज जो उनका हक है वो अगर आज दे दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 5 रिजर्व सीटें, तो हमजा शहबाज की हुकूमत तो उसी जगह पे गिर जाएगी। लेकिन इलेक्शन कमीशन ये चीजें नहीं कर रहा, उल्टा दूसरे तरीके से जिन इलेक्शन में आगे चल के जो इलेक्शन हो रहा है उसमें धांधली की जो कोशिश की जा रही है, बल्कि कोशिश नहीं, ऐसे उन्होंने काम कर दिए हैं कि
وہ دھاندلی کی طرف یہ لے کے جا رہے ہیں، اور یہ نئی قسم کی ایک دھاندلی ہوگی جو الیکشن کمیشن مبینہ طور پہ الیکشن کمیشن اس میں ملوث ہے۔ اب آپ کو بتاتا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے یہ کیسے کیا ہے، کیونکہ اب اگر یہ اپنا بجٹ پیش کرتے ہیں تو ان کو اس بجٹ میں جو ہے وہ ناکامی ہوتی اور ان کی حکومت گرنے کا ڈر تھا انہوں نے 1 مہینہ مؤخر کرنے کے بعد انہوں نے چاہا کہ اب اگر ہم 1 مہینہ مؤخر کریں گے تو 17 تاریخ کو جو الیکشن آ رہے ہیں اس میں ہم اپنی جو ہے سیٹیں جیتنے کے بعد جب دوبارہ آئیں گے واپس 17 تاریخ کے بعد تو ایک اکثریت کے ساتھ آئیں گے۔ میں ان اداروں سے سوال کرنا چاہتا ہوں جن اداروں نے عدم اعتماد پہ عمران خان کو نکال دیا تھا، تو میں ان اداروں سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آج حمزہ شہباز کے پاس کوئی بھی اپنے پاس اس حکومت چلانے کے لیے اخلاقی جواز اور اس حکومت کو چلانے کے لیے اس کے پاس عددی پاور، عددی جو طاقت ہے وہ موجود نہیں ہے، تو 1 مہینے کی اسے ڈیلے کیوں دیا جا رہا ہے کہ وہ دوبارہ جائے ضمنی الیکشن میں اور الیکشن جیت کے آئے اور الیکشن جیتنے کے بعد آ کے بجٹ پاس کروائے۔ اتنی اندھیر پن کسی ملک میں آپ نے دیکھا ہے جو اندھیر پن اس ملک میں چل رہا ہے، اور ادارے اپنی خاموشی سے کام کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں۔ ایکچولی یہ کام سارا کر ہی ادارے رہے ہیں، حمزہ شہباز، شہباز شریف، تو یہ تو ان کے مہرے ہیں۔ اور جیسا کہ ظفر حلالی نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ کس طرف سے یہ آتی ہے، اب اگر مداخلت ہو بیرون ملک سے تو اس کا دروازہ کون سا ہوتا ہے؟ کیا اس کا دروازہ پاکستان میں سیاستدان ہیں داخل ہونے کا یا کہ اسٹیبلشمنٹ ہے؟ تو ظفر حلالی کی بات آپ سن لیں کہ وہ کون سا دروازہ بتا رہا ہے کہ کون سے دروازے سے یہ مداخلت یا سازش داخل ہوتی ہے۔ تیسری بات میں آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں آج کے دن کہ جو سپریم کورٹ کو ہمارے پاکستان کے صدر علوی نے جو خط لکھا تھا، ایک عارف علوی صاحب نے جو خط ایک لکھا تھا اور ریکویسٹ کی تھی کہ کمیشن بنائیں اس پہ کہ یہ جو رجیم چینج ہوئی ہے اس پہ کمیشن بنائیں۔ آئیے دیکھ لیتے ہیں کہ اس پہ کہ کمیشن بننا چاہیے کہ نہیں بننا چاہیے۔ ایک پاکستان کا صدر ہے، وہ ریکویسٹ کر رہا ہے، وہ ایک ایسے عہدے پہ بیٹھا ہے کہ اس کی ریکویسٹ کو سنا جانا چاہیے۔ اور آپ کا فارمر جو پرائم منسٹر ہے عمران خان، وہ اپنے ہر بیان میں، جب وہ وزیر اعظم تھا تب بھی وہ یہ کہہ رہا تھا، اور آج جب وہ وزیر اعظم نہیں ہے اور فارمر پرائم منسٹر ہے اب بھی وہ یہی کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ اس میں سپریم کورٹ اپنا کردار ادا کرے اور ایک کمیشن بنائے اور اس کو دیکھے کہ یہ رجیم چینج کیسے ہوا ہے اور کون کون سے جو امور ہیں اس میں برائے کار لائے گئے ہیں۔ اب یہ دیکھنا تو چاہیے، ہو سکتا ہے جھوٹ ہو، رجیم چینج نہ ہوئی ہو سکتا ہے جھوٹ ہے، لیکن اس کو کرنا تو چاہیے۔ جب صدر پاکستان آپ کو یہ ریکویسٹ کر رہا ہے کہ آپ یہ تحقیقات کرائیں اور کمیشن بنائیں، اور فارمر پرائم منسٹر جو ہے آپ کو یہ تحقیقات کی ریکویسٹ کر رہا ہے، تو آپ کو کم از کم چاہے جھوٹ ہی ہوگا، عمران خان کا بیانیہ جھوٹ ہی ہوگا تو عمران خان کا بیانیہ جھوٹا ثابت ہو جائے گا۔ آپ لوگ تحقیقات کریں اور آن کیمرہ تحقیقات کریں جو عمران خان نے کہا ہوا ہے، کیونکہ ایسی تحقیقات کمیشن تو پہلے بھی کئی مرتبہ بنے ہیں، ماڈل ٹاؤن کا بنا ہے اور وہ سرد موہری میں کا شکار ہے۔ آج دن تک کسی کو نہیں علم ہوا کہ ماڈل ٹاؤن میں کیا ہوا ہے اور کہاں کون قاتل تھا اور کیا نہیں ہوا۔ وہ رپورٹیں ساری ردی کی ٹوکری میں چلی گئیں، اور جو گواہان ہوتے ہیں